व्यूवर्स, इतनी मोहब्बत करो ना। किस नंबर 6। जिंदगी के बारे में क्या सोचा? क्या मतलब? मैं समझी नहीं आपकी बात। ना समझी से हूर ने हजर की तरफ देखा। हजर ने भी एक लम्हे के लिए हूर की तरफ देखा, फिर बोला, कुछ नहीं, कॉलेज आ गया है। हूर कॉलेज के सामने गाड़ी से उतरी तो हजर गाड़ी आगे ले गया। अभी चंद कदम आगे बढ़ी थी कि किसी ने बुरी तरह उसके हाथ पकड़ा और तेज कदम उठाते हुए वहां से मौजूद बड़े से दरख्त के आड़ में ले गया। मना किया था ना मैंने तुम्हें कि इस शख्स के साथ नजर ना आओ। समझ नहीं आती तुम्हें? जैन दबी हुई आवाज में गरा कर बोला। उसने अभी भी हूर के बाजू से पकड़ा हुआ था, जबकि दूसरे हाथ से हूर का मुंह उसकी तरफ पकड़कर उसके जबड़े दुख गए। दोनों हाथ में इतनी सख्ती थी कि हूर की आंखों से पानी निकल आया। मुझे दर्द हो रहा है, वो आंसू बहाते हुए खौफ से बोली। तो जैन के हाथों की गिरफ्त में नरमी आई। उसने हूर के मुंह पर से हाथ हटा लिया। थोड़ी देर चेहरा देखने के बाद जैन की नज़र उसके होंठों के नीचे तिल पर पड़ी, जो आज तक भी पहले की तरह ही हुस्न और मासूमियत को बढ़ा रहा था। जैन के दिल में ख्वाहिश उभरी कि वो हाथ लगाकर उसके दिल को छू ले। दिल में उभरी ख्वाहिश वो दबा गया। और जफर मुराद से तुम्हारा क्या ताल्लुक है? संजीदा लहजे में वो हूर से पूछने लगा। वो मेरे ताया हैं, हूर ने डरते हुए बोला। जैन के मुसलसल घूरने पर कभी उसको देखती तो कभी आते जाते लोगों को। उसकी बात सुनकर अस्तहराजा हंसा। अब मेरी बारी है और सूद समेत सब वापस लूँगा लेने की। गहरी निगाहों से उसे देखते हुए कह रहा था और हूर के सर पर से सब गुजर रहा था। वो मुसलसल उसे खौफजदा नज़रों से देख रही थी। जैन ने उसका बाजू छोड़कर जाने का इशारा किया। हूर वहाँ से तकरीबन भागने के अंदाज में कॉलेज पहुंची। हूर की हालत गैर हो रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अचानक ही कौन बंदा उसके पीछे पड़ गया है और उसके ताया का क्यों पूछ रहा है। जफर मुराद अपने ऑफिस में बैठे हुए थे। उनके पीआई ने आके बताया, कोई शाह जैन साहब आपसे मिलने चाहते हैं, इन्हें अंदर भेज दो। अभी वो सोच ही रहे थे कि कौन हो सकता है। दरवाज़ा खोला। एक 27 साला खूबरू नौजवान अंदर दाखिल हुआ। इन्हें लगा जैसे इस नौजवान को कहीं देखा है, मगर कहाँ ये याद नहीं आ रहा। तशरीफ़ रखें, किस सिलसिले में आना हुआ आपका? जफर मुराद ने बात का आगाज़ किया। काफ़ी जल्दी चक्की की मनाजर तय कर ली हैं। जफर, तुम आज से 12 साल पहले तक तो बखूल तुम्हारा दिवालिया निकल गया था। सड़क पर आगे थे तुम। जैन ने फंकार कर कहा, कौन हो तुम? ये किस लहजे में बात कर रहे हो और किस मकसद से मेरे ऑफिस में आए हो? जफर मुराद उसको अजनबी का लहजा पसंद नहीं आ रहा था। उन्होंने भी उसे उसके लहजे में जवाब दिया, ये सिर्फ तुम्हारा ऑफिस नहीं है, इसमें मेरे बाप की भी मेहनत और हक का हलाल का पैसा लगा हुआ है, जो कि अब मैं वापस लेने आया हूँ। जैन ने टेबल पर हाथ रखकर आगे झुककर संजीदा लहजे में कहा, क्या बकवास कर रहे हो? कौन हो तुम? और जफर मुराद धाड़ते मगर समझ तो नहीं इन्हें आ गया था मुकाबल कौन बैठा है। इतनी जल्दी भूल गए मिस्टर जफर मुराद अपने भाई जैसे दोस्त साजिद शाह को, जिसके मरते ही तुमने धोखे किससे सारे बिजनेस पर कब्जा जमा लिया और इसकी बीवी और बेटे को दरबदर के ठोकरे खाने पर मजबूर कर दिया। इसका बेटा हूँ मैं, शाह जैन। मुझे अपने बाप का हिस्सा वापस चाहिए। अगर तुम शराफत से दे देते हो तो ठीक है, नहीं तो मैं कहाँ तक जा सकता हूँ, ये तुम्हारी सोच है। जैन अपनी बात ख़त्म करते ही उठ गया। शट अप, तुम मेरे ही ऑफिस में खड़े मुझको धमका रहे हो। एक फूटी कौड़ी नहीं मिलने वाली तुम्हें, जो करना है कर लो। जाने कहाँ कहाँ से उठकर आ जाते हैं। साथ ही इन्होंने फ़ोन करके गार्ड को बुलवाया। गार्ड अंदर आ गए। ये बंदा दोबारा मुझे अपने ऑफिस में नजर नहीं आना चाहिए। निकालो इसको इसी वक्त। हाथ नहीं लगाना, हटो पीछे। जैन गार्ड के करीब आने पर धाड़ा। और जफर मुराद, याद रखना, बहुत जल्द दोबारा आऊँगा और अपना सब कुछ जो तुमने से सूद समेत वापस लूँगा।
زین نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکلا تو حضر اندر ہی آ رہا تھا۔ دونوں کا سامنا ہوا۔ زین نے اس کو بھی گھورتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ حضر کو یاد آیا، یہ تو وہی ہے، اسپتال والا شخص۔ ابو کیا ہوا؟ کون تھا یہ اور کیا کہہ رہا تھا؟ آتے ہی حضر نے ظفر مراد سے پوچھا۔ کوئی خاص نہیں، یہ بتاؤ میٹنگ کے لیے ریڈی ہو؟ جیسے انہوں نے اس بات کو خاص اہمیت نہ دی ہو۔ جی بس نکلتے ہیں، یہ کہہ کر حضر اپنے روم میں چلا گیا۔ ظفر مراد کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ 12 سال بعد اچانک ساجد شاہ کا بیٹا یوں اپنے حصے کا دعوے دار بن کر آ جائے گا۔ سوچنا پڑے گا کچھ اس لڑکے کا۔ وہ کرسی ٹیک لگائے ہوئے سوچنے لگا۔ ظفر مراد آفس سے گھر پہنچے، اپنے بیڈ روم میں گئے۔ پیچھے ہی فاطمہ آئی۔ میں بتا رہی ہوں ظفر، حضر کو اپنے طور پر سمجھا لیں، جو وہ چاہ رہا ہے وہ میں بالکل نہیں ہونے دوں گی۔ فاطمہ ظفر مراد کے آتے ہی شروع ہو گئی۔ کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ یہ کوئی وقت ہے؟ بندہ آفس سے تھکا ہارا آتا ہے اور آپ آتے ہی شروع ہو گئی۔ وہاں آفس کے جھمیلے ختم نہیں ہوتے، یہاں آؤ تو یہاں کے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں۔ ظفر مراد آج کافی غصے میں تھے، آفس والے واقعے سے کافی بیزار تھے، اس لیے فاطمہ کو آن کے آتے ہی شروع ہو جانا ظفر مراد کو ناگوار گزرا۔ فاطمہ کی بات پر وہ انہی پر گرج پڑے، اس لیے فاطمہ تھوڑا دب گئی۔ وہ فاطمہ سے ایسے بات نہیں کرتے تھے، یعنی کوئی سیریس بات ہوگی آفس میں جس کی وجہ سے پریشان تھے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ظفر اب تو جانتے ہیں حضر ایک ہی بیٹا ہے۔ میں نے شروع سے ہی حضر کی متعلق اپنی بھانجی کا سوچا ہے، آپ پلیز اسے سمجھائیں۔ انہوں نے اب اس کی دھیما لہجہ اختیار کر کے بات مکمل کی۔ یہاں سمجھنے کی آپ کو ضرورت ہے فاطمہ، حضر ہمارا ایک ہی بیٹا ہے، اور اگر وہ ضد پر اتر آیا، ہم سے بد دل ہو گیا تو آگے آپ سوچ لیں۔ انہوں نے بھی بہت نرمی اختیار کر کے بیوی کو سمجھانا چاہا۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں اپنی بہن کی بیٹی کو چھوڑ کر حور کو حضر کی زندگی میں شامل ہونے دوں؟ فاطمہ غصہ ضبط کرتے ہوئے بولی، اس میں برائی کیا ہے؟ حور ہمارے سامنے پلی بڑھی ہے، آنکھوں دیکھی بچی ہے، اور سب سے بڑھ کر میرے محرم بھائی کی نشانی ہے۔ آخر میں جیسے ظفر نے بھی انہیں جتانا ضروری سمجھا کہ جس پہ فاطمہ چپ کر کے روم سے نکل گئی، اور وہ اشر اور بلال تینوں اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے۔ جب زین نے آج کی آفس والی ساری واردات اور روادات ان دونوں کو سنائے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ ظفر مراد تمہیں اتنی آسانی سے تمہارا حق دے گا۔ اشر ساری بات سننے کے بعد بولا، ہاں آج اس کو سامنے دیکھ کر مجھے بھی یہی لگ رہا تھا، اس کے تیور دیکھ کر نہیں لگ رہا تھا اتنی آسانی سے تو میرا حق مجھے لوٹائے، مجھے قانون کا ہی سہارا لینا پڑے گا۔ زین سگریٹ سکھلاتے ہوئے بولا، اور کس طرح قانون کے ذریعے تم اپنا خاص سے واپس لے لو گے؟ بلال نے پوچھا۔ ظاہری بات ہے اس پر دھوکے کے مقدمہ کریں گے، زین نے دھواں اڑاتے ہوئے جواب دیا۔ کس دنیا میں ہو تم؟ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ اس نے دھوکہ دیا ہے اور وہ آرام سے تم پر ہی کیس بنا دے گا، الزام تراشی کا اور بلیک میلنگ کا۔ Thanks for watching this episode and wait for 7th episode۔ اگر یہ سٹوری آپ کو پسند آ رہی ہے، اتنی محبت کرو نا، تو اپنی رائے مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتاتے رہیے گا، تاکہ اس کے تمام پارٹس میں جلد از جلد آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں۔ اور باقی پارٹس اس کے دیکھنے کے لیے میرے چینل کنزاجی ٹپ کو سبسکرائب کر لیں اور اس کو وزٹ کریں، آپ کو اس کے تمام پارٹ میرے ہی چینل پر مل جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو شیئر کریے گا۔ تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔